नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जैसा कि आपने देखा कि मौलाना मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने जब से नरसिंहानंद को चैलेंज दिया है तब से अब तक उसके किसी भी खटमल का जवाब नहीं आ रहा है। यकीनन दोस्तों साथियों, जो भी शख्स नामूसे रिसालत को लेकर के अपनी ज़बान खोलता है या प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है, वो इतना बड़ा मलऊन हो जाता है कि उसके बारे में बताया भी नहीं जा सकता। जैसा कि नरसिंहानंद ने बार बार अपनी ज़बान खोली और उस गंदी ज़बान से प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना शुरू कर दी। आज एक ऐसा बयान लेकर के आया हूँ जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि इस बयान को पूरा ज़रूर सुनिएगा। इसमें प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत बयान की गई है और बताया गया है कि नामूसे रिसालत की खातिर क्या क्या किया जा सकता है और क्या क्या करना चाहिए। आज हमारे भाई इस चीज़ से गाफिल हैं कि नामूसे रिसालत को लेकर के क्या क्या करना चाहिए और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की क्या अज़मत है, वो सब कुछ इसमें बयान की गई है। यकीनन दोस्तों साथियों, अगर नरसिंहानंद का कोई भी कुत्ता इस ऑडियो वीडियो को सुन लेता है तो वो थर थर कांपने लगेगा। यकीनन दोस्तों साथियों, सच हमेशा कड़वा होता है, लेकिन होता बिल्कुल सच है, लेकिन कड़वा जरूर होता है। तो हो सके तो इस वीडियो को उसके कुत्तों तक जरूर पहुंचा दिए। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत क्या है। बस आप लोगों को टाइम निकालकर इसे सुनना है और आगे शेयर करना है। चलिए आपको सुनाते हैं वो बयान। सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व वाला हमारा नबी, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और वो देने पर इतनी कुदरत रखता है, उसके खजाने का दरे सखावत इतना खुला हुआ है कि जहां बानी अता कर दें भरी जन्नत है। जहां बानी अता कर दें भरी जन्नत हिबा कर दें, नबी मुख्तारे कुल हैं जिसको जो चाहे अता कर दें। सुभान अल्लाह। आज थोड़ा सा इख्तिदार मिला, कहने वाले बोल पड़े मेरी चली। सच्चाई ये है, हकीकत ये है, जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या से क्या कर दे। बहुत अच्छे। जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या से क्या कर दे। अजी जमी को आसमां कर दे, सुरैया को सरा। वाह वाह वाह। जमी को आसमां कर दें, सुरैया को सरा कर दें और उनकी मोहब्बत जाने ईमान की जान है इश्क़े मुस्तफा, जान है इश्क़े मुस्तफा। रोज वुज़ू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा नाज़े दवा उठाए। उनकी मोहब्बत कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम। उनका फैजाने करम होते कहां खलीलो बिना का बो मिना, लौलाक वाले साहिबी सब तेरे घर। आइए निहायत ही अकीदत व मोहब्बत और एहतराम व खुलूस के साथ अपने और सारी कायनात के मरकज़ अकीदत और मरकज़ रूहानियत पैगम्बर आज़म जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह दुरूद पाक का नजराना पेश करें और मोहब्बत से पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातुम व सलामन अबदन अलैका या नबी अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपकी इस मुकद्दस और बाबरकत जमीन पर
پہلی بار مجھے حاضر ہونے کی سعادت ملی ہے، میرے کرم فرما پیکر اخلاص و محبت حضرت حافظ و قاری محمد راحل صاحب قبلہ کا حکم ہوا کہ ہمارے وہاں تحفظ ناموس رسالت کانفرنس شہزادہ عثمان غنی محسن قوم و ملت ناشر مسلک اعلی حضرت خلیفہ تاج الشریعہ حضور قمر غنی عثمانی مدظلہ النورانی کے زیر سرپرستی ہونے جا رہی ہے۔ میں حاضر آیا، آپ سے میری کبھی ملاقات نہ ہوتی اگر میرے لبوں پر نام نبی نہ ہوتا۔ یہ ذکر نبی کی برکت ہے کہ ذاکر دنیا میں گھومتا رہتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ اسی عظیم الشان عنوان کے حوالے سے کہ سرکار کی عظمت کیا ہے، سرکار کا مقام کیا ہے، اور عظمت رسالت اور ناموس رسالت کے لیے مومن کا فریضہ کیا ہے، اس پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کروں۔ یہ ہمارے علماء ہیں جو ہمارے حق میں اپنی دعاؤں کا شامیانہ تنے ہوئے ہیں، اور انہی کی دعائیں لے کر میں اس رسول ہاشمی وقار کی مدحت سرائی کرنے جا رہا ہوں جو باعث تخلیق کائنات بھی ہے، شب معراج کا دولہا بھی ہے، نظام کائنات چلانے کے لیے مالک و مختار بھی ہے۔ اس رسول کی عظمت ہم اور آپ کبھی کما حقہ بیان نہیں کر سکتے، مگر آقا کی تعریف امام محمد رضا کے اس نظریے کے حوالے سے تو ہمیں کرنی ہی کرنی ہے کہ ثنائے سرکار ہے وظیفہ، قبول سرکار ہے تمنا، نہ شاعری کی ہوس نہ پرواہ، ردیف کیا کیسے قافلے تھے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، خدائے قدیر جبار نے اس کائنات کو پیدا فرمایا، زمین کا فرش بچھایا، آسمان کا خوبصورت شامیانہ نصب کیا، چاند اور سورج کی قندیلیں جگمگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت خلیفہ تاج الشریعہ شہزادہ عثمان غنی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ حضرات تشریف رکھیں اور بہت جلد حضرت کا بھی خطاب آپ حضرات کو سماعت کرنا ہے۔ درود پاک پڑھی، اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلاما دائما ابدا علیک یا نبی اللہ یا رسول اللہ۔ ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا، آپ سنجیدگی سے گفتگو کو سنیں اور علماء کے چہرے کی زیارت بھی کریں۔ وقت ضائع نہیں کرنا ہے، وقت کی قیمت ہے، گیا وقت ہاتھ نہیں آتا، اس کا احساس ہمیں کرنا چاہیے۔ اللہ عز و جل نے اتنی بڑی کائنات کو پیدا فرمایا، زمین کا فرش اس نے بچھایا، آسمان کا شامیانہ اس نے لگایا، چاند اور سورج کی قندیلوں کو اس نے چکمگایا، اور اس کے بعد اس زمین کے اوپر نسل آدم کو بھی پیدا فرمایا۔ حضرت آدم ہمارے جو جد اعلیٰ ہیں، بہار خلد سے اس فرش گیتی پہ تشریف لے آئے،
نسل انسانی کا سلسلہ چلا، آپ کی نسلوں میں انبیاء آتے رہے، نبیوں کی جماعت جلوگر ہوتی رہی، یہاں تک کہ آخر میں وہ آیا جس کے لیے رب نے ساری کائنات کو پیدا کیا۔ جتنے بھی انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لے آئے ہیں سب واجب التعظیم ہیں، یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے۔ ایک بھی نبی کی اگر کوئی توہین کرے تو جب تک اپنی اس توہین سے وہ توبہ نہیں کر لے گا، زندگی بھر کلمہ طیبہ پڑھتا رہے، اسے مسلمان نہیں مانا جا سکتا۔ ہمارے نزدیک ہر نبی، ہر پیغمبر، ہر رسول واجب التعظیم ہے، یہ اہل سنت و جماعت کا متفقہ اجماعی عقیدہ ہے۔ مگر ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جہاں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہر نبی واجب التعظیم ہے، ہر رسول واجب التعظیم ہے، وہیں ہمارا یعنی ہم اہل سنت و جماعت کا یہ بھی بہت بنیادی عقیدہ ہے کہ اللہ عز و جل نے جتنے بھی انبیاء کرام کو جلوگر فرمایا، جتنے بھی پیغمبروں کو مبعوث فرمایا، اس میں اللہ پاک نے جو مقام نبی آخر الزماں کو عطا فرمایا، رسول اعظم کو عطا فرمایا، محسن کائنات کو عطا فرمایا، باعث تخلیق کائنات کو عطا فرمایا، معراج کی رات کے دولہا کو عطا فرمایا، اللہ عز و جل نے وہ مقام کسی اور نبی کو نہیں عطا کیا ہے، کسی اور رسول کو نہیں عطا کیا ہے۔ عالم یہ ہے کہ اور انبیاء کرام کو اس دنیا میں جلوگر فرمایا گیا تو اللہ عز و جل نے انہیں معجزے کی طاقت دی، معجزے کی صلاحیت تھی، ہر نبی معجزہ لے کر کے جلوگر ہوا۔ آدم آئے تو معجزہ لے کر، نوح آئے تو معجزہ لے کر، شیس آئے تو معجزہ لے کر کے، موسیٰ آئے تو معجزہ لے کر، عیسیٰ آئے تو معجزہ لے کر، جتنے بھی پیغمبران اسلام اس دنیا میں جلوگر ہوئے ہیں خدا قدیر و جبار نے سب کو معجزہ دے کر کے بھیجا ہے۔ لیکن جب محبوب پاک رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جلوگر فرمایا تو اللہ عز و جل نے اپنے اس محبوب پاک کو صرف معجزہ دے کر کے نہیں پیدا فرمایا ہے، اور انبیاء کرام کو معجزہ دے کے پیدا کیا گیا، مگر جب محبوب پاک کو جلوگر کیا تو صرف معجزہ دے کر کے نہیں بلکہ سر سے لے کر کے پاؤں تک محبوب پاک کو معجزہ بنا کر کے پیدا فرمایا۔ ایسا حسین معجزہ، ایسا حسین معجزہ کہ وہ چلے تو معجزہ ہو، وہ بیٹھے تو معجزہ ہو، وہ سوئے تو معجزہ ہو، وہ جاگے تو معجزہ ہو، وہ تکلم نوا ہو تو معجزہ ہو، وہ مصلی امامت پر ہو تو معجزہ ہو، وہ حجرہ عائشہ میں ہو تو معجزہ ہو، وہ مجلس صحابہ میں ہو تو معجزہ ہو، وہ بدر کی وادی میں ہو تو معجزہ ہو، وہ خندق کی وادی میں ہو تو معجزہ ہے، احد کی سرزمین پر ہو تو معجزہ ہو۔ ان کی ایک ایک ادا کو اللہ عز و جل نے معجزہ بنا کر کے جلوگر فرمایا ہے۔ ایسا حسین شاہکار قدرت ہے کہ محبوب پاک کی شان یہ ہے کہ سر سے لے کر کے پیر تک تاجدار انبیاء حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزہ بنا کر کے پیدا کیا گیا۔ تاجدار انبیاء کی ہر ادا ہے معجزہ، ہر قدم ہے معجزہ، ہر نقش پا ہے معجزہ، اور انبیاء کرام معجزہ لے کر آئے، محبوب پاک کو معجزہ بنا کر کے پیدا فرمایا ہے۔ اور انبیاء کرام جلوگر ہوئے، علماء سے آپ نے سنا ہوگا، میں کچھ خصائص مصطفیٰ کے رکھنا چاہتا ہوں۔ آقا کائنات سے پہلے جو نبی اور رسول آئے، علاقے مخصوص کیے گئے، رنگ و نسل مخصوص کیا گیا، خاندان مخصوص کر دیا گیا، فلاں قبیلے میں تبلیغ کرو، فلاں قبیلے خاندان کو پکارو، تم بنی اسرائیل کو پکارو، تم مصر کی سرزمین کے لوگوں کو پکارو، تم فلاں سرزمین کے لوگوں کو پکارو، اور انبیاء کرام کے لیے خطے اور علاقے مخصوص ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ایک زمانے میں ایک نہیں ایک 100 پیغمبر اسی دنیا پہ رہے، اپنے اپنے علاقے میں وہ تبلیغ کرتے رہے، مگر جب محبوب پاک کا دور تبلیغ آیا، اللہ عز و جل نے اپنے محبوب پاک کو یہ حکم نہیں دیا تھا کہ محبوب تم صرف مکے والوں کے لیے ہو، تم مدینے والوں کے لیے ہو، تم طائف والوں کے لیے ہو، اور انبیاء کرام مخصوص زمینوں کے لیے بھیجے گئے، مگر جب محبوب پاک کو جلوگر کیا گیا تو اللہ عز
अज़्ज़ व जल ने अपने महबूब को हुक्म दिया है, ए महबूब ऐलान कर दो, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। महबूब ऐलान कर दो, ए कायनात आलम के बसने वाले इंसानों, मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल बनाया गया हूँ, मैं अल्लाह की जानिब से भेजा गया हूँ। मुस्तफा जाने रहमत सारी कायनात की तरफ भेजे गए हैं, वो इंसानी मखलूकात की तरफ तो भेजे ही गए हैं, वो जमीन के भी रसूल है, वो आसमान के भी रसूल है, वो चांद के भी रसूल है, वो सूरज के भी रसूल है, वो कहकशां के भी रसूल है, वो निज़ाम जिंदगी के रसूल है, वो पूरी कायनात के रसूल बना करके जलवगर किए गए। और आलम यह है कि कायनात की एक एक शय ने मुस्तफा प्यारे की इस रिसालत मुतलका को तस्लीम भी किया था। आप तारीख का मुताला करो, ये रहमत आलम है। इशारा करते हैं तो डूबा हुआ सूरज वापस आ रहा है, इशारा करते हैं तो चाक सीना चाक कर देता है, इशारा करते हैं तो दरख्त कदमों के बल दौड़ रहा है, इशारा करते हैं तो कंकरियां कलमा पढ़ रही हैं, इशारा करते हैं तो उंगलियों से पंजाबे रहमत फूट पड़ता है, पत्थर की छाती पे कदम रखते हैं, नक्शे पाए रसूल उभरता नजर आ रहा है, और धूप के माहौल में निकलते हैं, अबरे बारिंदा साया देता नजर आता है, दरख्त के नीचे बैठते हैं, टहनियां झुक करके सलामे मोहब्बत पेश कर रही है। मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये सूरज क्यों पलट रहा है? जानता है मेरे रसूल का हुक्म है। चांद क्यों दो टुकड़े हो रहा है? जानता है मेरे रसूल का हुक्म है। कंकरियां क्यों कलमा पढ़ रही हैं? मालूम है मेरे नबी का हुक्म है। पत्थर पे नक्शे पाए नबी क्यों उभर रहा है? जानता है ये मेरे महबूब का और मेरे रसूल का मुकद्दस कदम अतहर है। मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, मुस्तफा की रिसालत मुतलका का ये आलम है कि शर्क से लेकर गर्ब तक, शिमाल से लेकर जुनूब तक, जमीन से लेकर आसमान तक, अर्शे ओला तक, जिधर देखो अज़मत मुस्तफा की धूम है, शान मुस्तफा की धूम है, रिसालत मुतलका मुस्तफा की धूम है। और उसी की तरफ जब बरेली के इमाम इश्क़ मोहब्बत की निगाह उठती है तो पुकार उठते हैं, अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, फर्श पे तूफा धूमधाम, कान जिधर लगाइए तेरी ही नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद जिंदाबाद। ये शान है मुस्तफा जाने रहमत की। नबी करीम के नामूस की बात की जाती है, उनके अजमत उनके वकार की बात की जाती है। अजी वो हैं कि मुस्तफा की हकीकत को हम और आप जानते ही नहीं हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, मेरे आका ने इरशाद फरमाया अबू बकर सिद्दीक को मुखातब करके, या अबा बकरिन लम यारिफनी हकीकतन गैरो रब्बी, ए अबू बकर मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जानता है। ये अबू बकर से मुस्तफा ने कहा मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जानता है। ये उलमा बैठे हैं, रब के सिवा की अगर फहरिस्त बनाओगे कयामत की शुरू आ जाएगी। रब के सिवा की फहरिस्त नहीं बना सकते हो। अल्लाह की जितनी भी मखलूकात है वो सब रब के सिवा हैं। रब के जातो सिफात को छोड़ करके जो कुछ है सब रब के सिवा है। जमीन रब के सिवा, आसमान रब के सिवा, चांद रब के सिवा है, सूरज रब के सिवा है, कहकशां का निजाम रब के सिवा है। ये सारी मखलूकात रब के सिवा हैं। अजी आम मखलूकात की तो बात छोड़ो, सारे इंसान रब के सिवा हैं। आम इंसानों का जिक्र छोड़ो, सहाबा रब के सिवा हैं, ताबईन और तबे ताबईन रब के सिवा हैं। अजी हजरत आदम रब के सिवा हैं, हजरत नूह रब के सिवा हैं, हजरत मूसा रब के सिवा हैं, हजरत ईसा रब के सिवा हैं। अब मेरे आका फरमाते हैं या अबा बकरिन लम यारिफनी हकीकतन गैरो रब्बी, ए अबू बकर मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जानता है। मुस्तफा ने इशारा दे दिया इस हदीस के एक ही टुकड़े के अंदर। 6 फीट का इंसान छोटे छोटे मदरसे और दारुल उलूम खोल करके अपने महबूब की अजमतों का अपनी पैमाइश करने वाले, नबी के इल्म को समझने वाले, नबी की हकीकत को समझने की कोशिश करने वाले, तू बड़ा नादान है। अपने महबूब का कौल दे, तेरे महबूब की अजमत दे कि आका फरमा रहे हैं या अबा बकरिन लम यारिफनी हकीकतन गैरो रब्बी, मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई नहीं जानता। पता चला और मालूम हुआ मुस्तफा वो हैं कि उनकी हकीकत को आदम नहीं जानते, नूह नहीं जानते, मूसा नहीं जानते, ईसा नहीं जानते, इब्राहिम नहीं जानते। मैं याद करना चाहूंगा जब अंबिया इकराम और मासूमीन की जमात हजरत पैगंबर आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत को